बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद आलिजा ख़ान। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि बानी चेयरमैन पीटीआई से मुलाकात के हवाले से एक कंट्रोवर्सी जनरेट हुई और अलीमा खान साहिबा ने कहा कि माइनस इमरान खान किया जा रहा है। उसके बाद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली मीन गंडापुर का ये कहना था कि खान साहब की हिदायत पर ही, उनकी हिदायत की रोशनी में ही सब कुछ हो रहा है। और आज फिर हमने देखा है कि इमरान खान की हिदायत के मुताबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली मीन गंडापुर सुप्रीम कोर्ट पहुँचे और उन्होंने दरख्वास्त दायर की कि बजट के मामले पर इमरान खान साहब से मुलाकात करनी है और हमारी मुलाकात इमरान खान साहब से करवाई जाए। गो कि इनिशियली उनको रिलीफ नहीं मिल सका। अब जब कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा अडयाला जेल पहुंचेंगे, उनमें सेनेटर शिबली फराज साहब भी मौजूद होंगे। जो 5 नाम इमरान खान साहब ने कहे हैं, अली मीन गंडापुर, उमर अयूब, शिबली फराज साहब, तैमूर झगड़ा और मुजम्मिल असलम साहब। सेनेट में अपोजिशन लीडर हैं शिबली फराज साहब। सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सर, क्या मामला है, वजह क्या है? 6 करोड़ लोगों का सूबा है और बजट पर मुशावरत, इस पे भी मुलाकात करने की इजाज़त क्यों नहीं दी जा रही? व्हाट्स द मेन रीज़न बिहाइंड दैट? व्हाट डू यू से? देखिए, बुनियादी तौर पे तो इसमें कोई शक नहीं है कि इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं। पार्टी उन्हीं की वजह से है। और जो खान साहब का मशवरा है खैबर पख्तूनख्वा के बजट में या बाकी जो मुल्की मसाइल हैं, वो वज़ीर आज़म रह चुके हैं। उनका एक तजुर्बा है, उनकी एक पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के सरबराह हैं वो। अगर उनको सियासी केसेस की बुनियाद पर अंदर जेल में डाल दिए तो इसका मतलब ये नहीं है कि उनकी कोई हैसियत नहीं है। और जो लोग बात करते हैं माइनस इमरान खान की, मेरा ख्याल है कि ये एक सबसे बड़ा जो पिछले 2-3 साल में कोशिश रही है कि किसी तरीके से इमरान खान को माइनस किया जाए। लेकिन इमरान खान तो लोगों के दिलों में बसता है। इमरान खान तो इस मुल्क का सबसे पॉपुलर लीडर है। इस मुल्क की सबसे एक ऐसा लीडर जो कि आलमी सतह पे हमें फ़ख्र का एक मौका देता है। तो ऐसे शख्स को इन हालात में जो कि हमारे मुल्क के अंदर हैं, जो हमारे मुल्क के ख़त्े में हमारे हो रहे हैं, ऐसी सूरत हाल में एक ऐसे शख्स को जो कि इस मुल्क का सबसे बड़ा एसेट है, उसको आपने जेल में डाल दिया है। और ज़्यादती किसके साथ हो रही है? मुल्क के साथ हो रही है। रहा खैबर पख्तूनख्वा के बजट का, तो देखिए इसमें कोई शक नहीं है। जो बजट वहाँ पे कोशिशें यही हो रही थी और इस चीज़ में बड़ी साजिशें हो रही थी और बड़ा प्रोपेगेंडा हो रहा था कि जी ये बजट नहीं, चूँकि ख़ान साहब से मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जाएगी तो ये बजट नहीं पास करेंगे, और ये बजट नहीं पास करेंगे तो उनकी हुकूमत को हम गिरा देंगे। ये साजिश जो है तो ये हमने भांप ली थी। तो वो बजट पास कर दिया, क्योंकि उसके कुछ मराहल हैं जो भी रहते हैं। और ख़ान साहब ने जो ये कमेटी बनाई थी वो बुनियादी तौर पे इसीलिए बनाई थी कि वो उनको इसकी जो खैबर पख्तूनख्वा का जो बजट है, ज़ाहिर है कि हर पार्टी का अपना एक मैनिफेस्टो होता है, एक अपना प्रोग्राम होता है। और जिस तरह ख़ान साहब हमेशा करते आए हैं कि उन्होंने उसकी क्या कहते हैं, उनमें ज़्यादा निकात। फंडिंग, उस प्रायोरिटाइज़ करना था कुछ सेक्टर्स को। तो उन सेक्टर्स के लिए और एक गाइडेंस के लिए हम हमेशा उनसे वो डायरेक्शन लेते रहे थे, और इस दफ़ा भी यही था। तो इसीलिए उन्होंने जो भी ये कमेटी बनाई है, उसका मकसद ये था कि मशावरत हो, और वो मशावरत होगी। और बजट ऐसी चीज़ है कि उसको हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे 2/3 मेजॉरिटी है। और वो हमने तो एक रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने किया है, उन्होंने बिल्कुल ठीक किया है और उन्होंने बजट को पास किया है। और उसमें अगर जो तब्दीलियाँ लानी होंगी, जो खान साहब के साथ मीटिंग में हो, जो उनकी डायरेक्शन हो, जिसमें कि ख़ास किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर में, हमेशा एनवायरनमेंट के बारे में बड़े वो रहते हैं, लॉ एंड ऑर्डर के बारे में कि जो हमारे पुलिस है उनको इक्विपमेंट दिया जाए, उनको एम्पावर किया जाए, और इस किस्म की चीज़ें हैं जो कि वो देंगे। तो वो तो हम किसी भी वक्त कर सकते हैं, हमारे लिए वो कोई इशू ही नहीं है। शिवली साहब, आप पार्टी के अहम रहनुमा हैं और जो पार्टी के अंदर फैसले होते हैं उनमें भी आपका कलीदी किरदार है। सो ये जो बजट पास करवाने के वाले से फैसला हुआ, यकीनी तौर पर इसमें आपका भी इनपुट शामिल होगा। आपने क्या इनपुट दिया था? देखिए जी, हमारा जो इनपुट था वो हमारा जो है सियासी इनपुट था, और पार्टी की मशावरत, हमारी पॉलिटिकल कमेटी है। पहले वहाँ के जो खैबर पख्तूनख्वा की कैबिनेट ने इस पे बहस की, फिर हमने इस सारे मुख्तलिफ़ पहलुओं का जायज़ा लिया कि अगर ये मुलाकात चूँकि नहीं करने दी जा रही तो इससे ताख़ीर हो जाएगी और जो बजट है वो नहीं पास हो सकेगा। और उसकी नतीजे में जो कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजंस हैं, वो फाइनेंशियल इमरजेंसी की
اس قسم کی چیزوں کو کا سہارا لے کر اور خیبر پختونخوا میں ہماری حکومت کو وہ ہٹا دیا جائے گا یا اس کا تختہ الٹ دیا جائے گا، کیونکہ یہ تو ایک کانسٹیٹیوشنل وہ ہے. کانسٹیٹیوشن صرف ہم پہ اپلائی ہوتا ہے بائی دا وے. باقی تو آپ نے دیکھ لیا ہے کہ کانسٹیٹیوشن کی کس طرح سے مذاق بنا دیا گیا ہے اور کس طرح اس کی مختلف کلازز کی وہ ہو رہی ہے، پامال ہو رہے ہیں. تو ہماری یہ پھر بعد میں ہمارا جو طریقہ ہے اس کے بعد پولیٹیکل کمیٹی ہے، اس نے اس کو انڈورس کیا کہ چونکہ ہمارے پاس یہ آپشن تو موجود ہی ہے کہ ہم کسی بھی وقت خان صاحب سے جب بھی یا ان کا اگر ہمیں میسج آئے کہ یہ بجٹ کو یا حکومت کو تحلیل کر دو یا وہ جو بھی ہو، وہ تو ہمارے لیے آپشن وہ ہمارے پاس ہمارے ہاتھ میں ہے. تو اس لیے ہم نے یہ بجٹ بالکل اسی اسپرٹ میں پاس کیا. اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان مائنس ہو گیا، وہ بھائی عمران خان کی وجہ سے یہ سارے، یہ چاہے علی امین ہو، چاہے شبلی فراز ہو، یا جتنے بھی یہ لوگ ہیں، یہ عمران خان کی وجہ سے ہیں. عمران خان جس دن کہے گا کہ بھئی چھٹی ہو جائے گی، عمران خان ہے جو کہ پارٹی ہے، اس کو کوئی مائنس کر نہیں سکتا، وہ خود مائنس ہو جائے گا. شبلی صاحب یہ بتائیے کہ آپ کل بڑے عرصے بعد عمران خان سے ملیں گے، اگر آپ کی ملاقات ہوتی ہے. ہم بھی اڈیالہ جیل جاتے ہیں، نومبر کے بعد سے ہی تقریباً ملاقات نہیں ہو سکی. سو آپ کے ذہن میں ایسی کیا کیا باتیں ہیں جو خان صاحب کے سامنے رکھیں گے؟ ظاہری بات ہے کافی عرصے سے خان صاحب بھی جن چند لوگوں کا نام لیتے ہیں ان میں آپ کا نام بھی شامل ہوتا ہے کہ شبلی سے میری ملاقات نہیں ہو رہی. سو کل آپ کیا باتیں خان صاحب تک کریں گے اور کیا آپ نے چیزیں خان صاحب تک پہنچانی ہیں؟ دیکھیں، بات تو یہ ہے کہ ہم زیادہ ان سے گائیڈنس لینے کے لیے جاتے ہیں اور ہم ان کو باہر جو ملک کی جو صورتحال ہے اس سے ہم انہیں، حالانکہ وہ کبھی کبھار ان کو اخبار مل جاتا ہے تو اسے تھوڑا بہت انہیں آئیڈیا ہو جاتا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ ان کو جو ملک میں باہر جو ہو رہا ہے یا ملک کے اندر جو ہو رہا ہے، ہم اس کو وہ خان صاحب کو اس کے آگاہی دیں گے اور ان سے ڈسکس کریں گے اپنا جو ہمارا مستقبل ہے، ہماری جو سیاسی تحریک ہے، یہ ساری چیزیں ان سے ڈسکس ہوں گی. سر کی پلیئر ہے، یعنی کہ جہاں پر بالکل راستہ بند ہوا ہے، کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے. سو یو آر ون آف دوز سینئر ممبرز آف پارٹی جو وہ راستہ کہیں نہ کہیں استوار کر سکتے ہیں. ڈو یو تھنک ایسا ہو سکتا ہے اگر خان صاحب ہدایت دیں؟ دیکھیں، خان صاحب کی بیسیکلی ڈائریکشن جو بھی ہوگی نا، وہ اس پہ ہم اپنا مشورہ دے سکتے ہیں، لیکن بنیادی طور پہ خان صاحب چونکہ ان کی ایک سوچ ہے، ان کا ایک پوری اتنی بڑی پارٹی انہوں نے بنائی ہے، زیرو سے شروع کی اور اس کو وہ اوپر لے جاتے گئے، اور وہ اپنی پوزیشنز کی وجہ سے جو فیصلے انہوں نے کیے ملک کے بارے میں، سیاسی جو حکمت عملی تھی، اسی نے ہم ایک 10 بندوں کی پارٹی سے کروڑوں کی پارٹی بنا دی ہے. اس ملک کا ایک، جسے کہتے ہیں نا، ہاؤس ہولڈ نیم ہے عمران خان کہ ہر گھر میں تو یہاں تک کہوں گا کہ یہ جو ہمارے مخالفین ہیں، سیاسی مخالفین، ان کے جو گھر والے ہیں، ان کے جو بچے ہیں، وہ بھی عمران خان کے ساتھ اپنی وہ رکھتے ہیں، رغبت رکھتے ہیں. لاسٹلی سر یہ بتائیے گا کل آپ جائیں گے، اگر ملاقات نہیں ہونے دی جاتی پھر کیا لائے عمل ہوگا؟ اور ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبیل پرائز کے لیے نامزد کیا ہے، اس فیصلے کو کیسے دیکھتے ہیں حکومت؟ دیکھیں، میرا خیال ہے کہ یہ ایک بڑا امیچور فیصلہ تھا. یہ مطلب ہے کہ ہر ملک کی اپنی ایک شناخت ہوتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پوری خطے کی صورتحال ہے، جس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں، اس میں اس قسم کی ایک بچگانہ حرکت کرنا میرا خیال ہے کہ مناسب نہیں ہے. کل ملاقات نہیں ہوتی تو پھر کیا؟ دیکھیں، ملاقات تو یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہے جس میں کہ ہمارے ملاقات میں روڑے اٹکائے گئے ہیں. جو تکلیف دہ بات ہے وہ یہ ہے کہ قانون اور کہ عدالتوں کے فیصلے اگر ان پہ عمل درآمد بڑا سلیکٹیولی ہونا ہو جائے تو پھر تو ملک کا پھر کوئی مستقبل نہیں ہے. بھئی یہ صاف بات ہے کہ جس ملک میں عدالتیں ان ایفیکٹو ہوں، ان کے فیصلوں پہ عملداری نہ ہو، تو میرا خیال ہے کہ وہ پھر ملک کہلانے کا مستحق نہیں ہے. بہت شکریہ سینٹر شبلی فراز صاحب.